सलाम पाकिस्तान 24 न्यूज़ के साथ मैं हूं अली आरिफ। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे और सबसे पहले आपको बताएं कि शहर कायद में कोरोना के बढ़ते केसेस के बावजूद अवाम ने हुकूमत और माहिरीन की हिदायत को नज़रअंदाज कर दिया। हिल पार्क में नौजवानों का रश बढ़ गया, लेकिन इंतजामिया कंट्रोल करने में बेबस दिखाई दे रही है। इसी हवाले से ये रिपोर्ट देखिए। ना वैक्सीनेशन का सवाल, ना कोरोना एसओपीज का ख्याल। हिल पार्क में नौजवानों का हुजूम, रश पर काबू पाने में पार्क इंतजामिया बेबस दिखाई दे रही है। इनकी तो कोई सुनता ही नहीं। 1100 बंदे हैं जो खेल रहे हैं, एक तादाद है, कसीर तादाद है, तो उसके अंदर तो हम 2-4 बंदे जाएगी बोलते हैं तो वो आ जाते हैं सारे। मंचलों ने भी शिकवा किया कि जब किसी ने मास्क का पूछा ही नहीं तो हमने लगाया भी नहीं, जबकि कुछ नौजवानों ने मास्क ना पहनने की वजह गेंद नजर ना आना बताई। इंतजामिया बोलेगी तो फॉलो करेंगे, वैसे हम पहनते हैं लेकिन अभी मास्क पहन के तो नहीं खेल सकते ना, तो ये वजह, मास्क पहनेंगे तो गेंद नजर नहीं आएगी हमें। नहीं, यहाँ पे किसी ने भी हमसे नहीं पूछा या मास्क है या वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट है, या हमें किसी ने भी नहीं पूछा है, न इंतजामिया वाले ने पूछा है न सिक्योरिटी वाले ने। छुट्टी के रोज शहरियों की बड़ी तादाद तफरीही मुकामात का रुख कर रही है, मगर कोरोना एसओपीज पर अमल दरामद करने को तैयार नहीं। फैसलाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर 13 मुसाफिरों में कोरोना वायरस की तस्दीक। मुतासरा मुसाफिरों ने मुख्तलिफ परवाज़ों से दुबई और अबूधाबी के लिए रवाना होना था। 13 मुसाफिरों में कोरोना वायरस की तशखीस के बाद उनको बैरून मुल्क रवानगी से रोक दिया गया है। इस हवाले से मज़ीद भी बात करेंगे। हमारे नुमाइंदे इमरान असलम हमारे साथ मौजूद हैं। इमरान, बताइएगा, जो रैपिड पीसीआर टेस्ट जो एयरपोर्ट पर लिया जाता है उसके बाद ये तशखीस हुई है? जी बिल्कुल, कोरोना की बिगड़ती सूरत के पेश नजर आज फैसलाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर 13 मुसाफिरों में कोरोना वायरस की तस्दीक हुई है और मुतासरा मुसाफिरों ने मुख्तलिफ परवाज़ों से दुबई और अबू धाबी के लिए रवाना होना था। 13 मुसाफिरों में कोरोना वायरस की तशखीस के बाद उनको बैरून मुल्क से रोक दिया गया है, जबकि फैसलाबाद से अबू धाबी जाने वाले 5 मुसाफिरों में, जबकि फैसलाबाद से दुबई जाने वाले 7 मुसाफिरों में कोरोना वायरस की तस्दीक हुई है। सिविल एविएशन अथॉरिटी के काम के मुताबिक मुतासरा जो 13 मुसाफिर है खुद को होम क्वारंटीना करेंगे और एविएशन के मुताबिक मुतासरा मुसाफिरों की रैपिड टेस्ट पीसीआर में जो कोरोना की जो है वो मुस्बत रिपोर्ट हुई है, जिसके बाद ये 13 मुसाफिर फैसलाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट से उड़ान ना भर सके। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया, आपने अपडेट किया। अब आपको बताएं कि गवर्नर पंजाब चौधरी सरवर कहते हैं कि ये कहना कि मैंने किसी को बनाया गलत है। मैंने किसी को नहीं बनाया, मैं तो मुल्क में एमएनए नहीं बन सका। सियाको सबाक से हटकर बात करना मुनासिब नहीं है। कारकुन कायदीन के साथ मिलकर काम करते हैं तो जमातें कामयाब होती हैं। जमहूरियत के निज़ाम में कोई अकेला शख्स कुछ नहीं कर सकता। पार्टी का वर्कर है, पार्टी का कैंडिडेट है, पार्टी की जो लीडरशिप है वो कलेक्टिव एफर्ट्स करती हैं तो फिर जाकर जो सियासी जमातें हैं वो कामयाब होती हैं। और मैं तहरीक इंसाफ की आपको मिसाल दूंगा कि तहरीक इंसाफ में इक़्तिदार से आने से पहले इमरान खान और उसके साथियों ने 22 साल जद्दोजहद की और उसके बाद पार्टी के वर्कर्स ने जद्दोजहद की, ओवरसीज पाकिस्तानियों ने पार्टी को सपोर्ट किया। और मुझे इस बात पे फख्र है कि मैं भी उस जद्दोजहद में शामिल था और हमारी कलेक्टिव जद्दोजहद से, हमारी कलेक्टिव काविशों से तहरीक इंसाफ की हुकूमत कामयाब हुई और वजीर आज़म इमरान खान जो हैं वो मुल्क के सरबराह बने। तो ये कहना सेंसेशनल जर्नल कि मैंने किसी को बनाया, भाई मैं तो इस मुल्क में अभी तक एमएनए भी नहीं बन सका, लेकिन ये मैं जरूर कहूंगा कि उस जद्दोजहद में जो से हजारों लोग और शामिल थे, उस जद्दोजहद में मैं भी शामिल था। मुल्क में यूरिया खाद की किल्लत पर शहबाज शरीफ का शदीद इजहार तशवीश। शहबाज शरीफ कहते हैं कि किसान दरबदर हैं, खाद की स्मगलिंग और ब्लैक में फरोख्त जारी है। किसान चीख रहे हैं, स्मगलिंग हो रही है, हुकूमत कहाँ सो रही है। यूरिया की किल्लत पीटीआई की बद इंतजामी और करप्शन का शाखसाना है, इसकी पहचान बन चुकी है। डीएपी और यूरिया की स्मगलिंग रोकी जाए, किसानों का इस्तेहसाल बंद किया जाए। नवाज शरीफ ने 2015 में तारीखी किसान पैकेज दिया था। किसानों को सैलाब से होने वाले नुकसानात में अरबों रुपए इमदाद दी गई। 16 लाख छोटे जमींदारों को 32 अरब रुपए दिए गए थे। अभी आपको बराह रास्त लिए चलेंगे कराची, जहां पर सूबाई वज़ीर इत्तलात सईद गनी मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। कराची के लोगों को जो गैस नहीं मिल रही है उससे ये तवज्जो हटाना चाहते हैं। कराची की इंडस्ट्रीज़ को जो गैस नहीं मिल रही है, जिसकी वजह से इंडस्ट्रीज़ बंद हो रही है, बेरोज़गारी हो रही है, उससे ये तवज्जो हटाना चाहते हैं। जो बिजली के बिलों में इजाफा किया गया है, बिजली महंगी की गई है, लोगों की तवज्जो उससे हटाना चाहते हैं। चीनी महंगी हुई है, दवाएं महंगी हुई हैं, दालें महंगी हुई हैं, आटा महंगा हुआ है, लोगों की तवज्जो से हटाना चाहते हैं।
यूरिया नहीं मिल रहा है उससे तवज्जो हटाना चाहते हैं, LNG में करप्शन हुई है उससे तवज्जो हटाना चाहते हैं। मैं सवाल करना चाहता हूं कि लोगों का इस वक्त बुनियादी मसला महंगाई है, लोगों का बुनियादी मसला गैस का ना मिलना है। ये जमातें जो अपने आप को आवाम का नुमाइंदा कहती हैं, उन्होंने कोई एक एहतजाज इस बात पे किया है कि लोगों को गैस नहीं मिल रही, महंगाई हो गई है? नहीं कर रहे हैं। ये सारा ड्रामा इसलिए है कि वफाकी हुकूमत ने इनको टास्क दिया हुआ है, ये बी टीम बनी हुई है उनकी, और उनकी तवज्जो सिर्फ इस बात पर है कि किसी तरह आवाम जो है वो महंगाई से, जो मीडिया के चैनल्स पर महंगाई चलती है वो हट जाए और लोकल गवर्नमेंट का निज़ाम और सिंध हुकूमत के ख़िलाफ़ एहतजाज आ जाए। ये जो CM हाउस आना चाहते हैं, देखें सिंध असम्बली भी रेड जोन के अंदर जाती है, उसूली तौर पर वहाँ पर भी इस किस्म का एहतजाज नहीं होना चाहिए, लेकिन चूँकि वहाँ उन्होंने एहतजाज किया, जमात इस्लामी ने, हम ये समझते हैं कि वहाँ आम लोगों को शायद तकलीफ़ कम हो रही है, तो हमने उनको कुछ नहीं कहा। लेकिन अगर किसी ऐसी सड़क पर आकर एहतजाज होगा जिससे आम लोगों को तकलीफ़ होगी, तो मैं समझता हूँ कि ये बुनियादी हकूक़ में शामिल नहीं है। आपका पुरअमन एहतजाज हक़ है, लेकिन आम शहरी का भी हक़ है कि उसको सड़क जो है वो खुली हुई मिले, उसके रास्ते में कोई रुकावट ना हो। अगर आप एक आम आदमी या आम शहरियों के रास्ते में रुकावट डालेंगे तो आप अपने आइनी हक़ का गलत इस्तेमाल कर रहे हैं और दूसरों के हक़ पर आप काबिज़ हो रहे हैं। तो अगर तो कोई ऐसी सूरत हाल होती है तो ज़ाहिर है फिर एडमिनिस्ट्रेशन को कुछ ना कुछ एक्शन लेने पड़ते हैं। लेकिन अगर ये पुरअमन होंगे, ऐसी जगह एहतजाज करेंगे जहाँ किसी की कोई आमद और रफ्त में रुकावट नहीं होती, तो हमें कोई शौक़ नहीं है कि किसी के ऊपर वो सख्ती करें। देखिए, मैंने ये बात पहले भी कही, मैं दोबारा कह देता हूँ। 2008 में जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हुकूमत में आई तो ना तो हमें वफाक में MQM की ज़रूरत थी, ना हमें सूबे में MQM की ज़रूरत थी। हमने इनको जो साथ लिया उसकी वजह ये थी कि 2008 में जब पीपल्स पार्टी आई थी तो हमें बहुत ही डीमोरलाइज पुलिस मिली जो कोई सख्त एक्शन लेने को तैयार नहीं था। परवेज़ मुशर्रफ सदर पाकिस्तान था और MQM का पूरा कंट्रोल कराची शहर पर था और वो जब चाहते जो चाहते कर लेते थे। उस वक्त MQM ने, अखबारात गवाह इस बात के, कराची की बिज़नेस कम्युनिटी को बुलाया और उनको ये कहा कि अगर पीपल्स पार्टी ने हमें हुकूमत में शामिल नहीं किया तो आप अपना बिज़नेस यहाँ से समेटो और यहाँ से निकल जाओ। रिकॉर्ड पर है, कराची से बहुत बड़ा डेलीगेशन इस्लामाबाद गया, उनकी मुलाकात हुई पार्टी की क़यादत से और उन्होंने कहा कि मेहरबानी करें, अगर आप कराची में अमन चाहते हैं तो MQM को हुकूमत में शामिल करें। और हमने कराची में अमन बरकरार रखने के लिए MQM को हुकूमत में साथ लिया ताकि जो माजी की तलखियाँ हैं वो ख़त्म हों और कराची एक बेहतर अमन, पुरअमन, देर पामन की तरफ जा सके। लेकिन बदकिस्मती से बहुत सारी कोशिशों के बावजूद भी शायद हमारी ये जो नेक नीयती पर मुश्तमिल एक अमल था वो नाकाम हुआ और वो तजर्बा कामयाब नहीं हो सका और कराची में अमन कायम नहीं हुआ। लेकिन अगर एक कोशिश हमने की तो उसका मतलब ये नहीं है कि हम कोई उनके जराइम में शामिल थे। उनके बाद जो चीज़ें उन्होंने गलत की उस पर मुकदमा भी बने, उस पर गिरफ्तारियाँ भी हुई। और आज अगर ये बात कर रहे हैं, मैं हमेशा ये कहता हूँ, शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने ये कहा था कि MQM के जो पॉलिटिकल लोग हैं उनको इंगेज करना चाहिए। मैंने हमेशा कहा है कि MQM का एक वोट बैंक है शहरी इलाकों में। मैंने कभी नहीं कहा कि फारिग हैं, कम ज़रूर हो गया है, वो ताकत उनकी नहीं है जब वो ठप्पे मार के जीत जाते थे, लेकिन बहरहाल उनका वोट है। हम जो उनकी पॉलिटिकल स्पेस है उसको तस्लीम करते हैं, लेकिन उसका ये मतलब नहीं है कि आप उस बुनियाद पर पूरे सूबे को एक लिसानी झगड़ों में झोंक दें, आप लोगों को लड़ाई करवाएं और दहशतगर्दी करवाएं। ये बिल्कुल गलत बात है। तो जो पॉलिटिकल लोग MQM के हैं, जिस तरह नौजवान आज आए हैं, एक पॉलिटिकल सिस्टम का हिस्सा बनना चाहते हैं, जमात में आना चाहते हैं, बिल्कुल आएँ और MQM के और लोग भी हमारे पास आएँ तो हम उनको भी वेलकम करेंगे। लेकिन अगर MQM वही बातें करेगी जो माजी में करती रही है, MQM वही रास्ता अख्तियार करेगी जो उन्होंने माजी में किया था, तो मैं समझता हूँ कि तमाम सियासी जमातों को ये बात देखनी चाहिए कि हमारी अपनी सियासत जो है वो अपनी जगह, लेकिन कराची का अमन जो है वो सबसे ज़्यादा अफजल है। हम किसी सूरत नहीं चाहेंगे कि कराची में फिर लोग बेगुनाह लोगों की जो है लाशें गिरें। वो खातून जारी जी।
لیکن آپ خود کہہ رہی ہیں کہ 60 کروڑ پڑا ہوا ہے وہاں پہ نا, تو اس کا مطلب ہے اکاؤنٹس میں موجود ہے. اچھا میں ایسا کروں تو جو ٹرانسفر پوسٹنگیں میرے علم میں نہیں ہے کہ ان کا تبادلہ کیوں ہوا ہے, میں نہیں سمجھتا کہ اس کی وجہ یہ ہوگی. لیکن اگر تو کسی میں اکاؤنٹس میں کوئی گڑبڑ ہے اور وہ چیز سامنے آتی ہے, کوئی شکایت آتی ہے, تو ہم اس پہ کارروائی کرتے ہیں اور یہ کرتے رہیں گے. دیکھیں یہ ایک آن گوئنگ پروسیس ہے, یہ چیزیں ہوتی رہتی ہیں, شکایت آتی ہیں, اکاؤنٹ بند ہوتے ہیں, پھر اس کو جب چیزیں ٹھیک ہو جاتی ہیں تو اکاؤنٹ کھول بھی دیے جاتے ہیں. اکاؤنٹ کوئی بھی ہمیشہ کے لیے بند نہیں ہوتا, اس میں اگر کوئی فلاز ہوتے ہیں تو اس کو درست کیا جاتا ہے, اس کے بعد وہ اکاؤنٹ ری اوپن ہو جاتے ہیں. میں نہیں سمجھتا کہ کسی پیپلز پارٹی کے مارچ کی وجہ سے کوئی جواز ملے گا کہ صدارتی وہ آ جائیں. اب مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ جو صدارتی نظام کی باتیں کر رہے ہیں, یہ صدارتی نظام آئے گا کیسے؟ مطلب کوئی راستہ نہیں ہے. خدا نہ کرے کہ کوئی پھر یہاں پہ کوئی فوجی ڈکٹیٹر آ جائے, جمہوریت لپیٹ دی جائے, اس کے بعد تو جو مرضی وہ کریں. لیکن مجھے وہ صورتحال بھی نظر آتی نہیں ہے. اس وقت ملک میں ایسے حالات بالکل بھی نہیں ہیں کہ کوئی آرمی ٹیک اوور ہو سکے. اب اگر وہ بھی نہیں ہو سکتا تو پھر کیسے ہوگا؟ بڑا آسان سا کام ہے کہ عمران خان نیازی صاحب جو ہیں, انہوں نے ایک لیٹر نکالا تھا, اس میں انہوں نے کہا کہ میرا نام جو ہے نا عمران احمد خان نیازی, وہ مجھے نہ کہا جائے اور مجھے عمران خان کہا جائے. تو ایک خط وہ اور نکال دیں اور اس میں کہیں کہ مجھے عمران احمد خان نیازی کی جگہ صدر عمران نیازی کہا جائے, تو ان کا نام ہو جائے گا صدر عمران نیازی, تو اس میں کوئی فرق نہیں ہے, وہ بن جائے گا اس طرح صدر. لیکن صدارتی نظام نہیں آ سکتا ہے. تھینک یو جی. دیکھیں یقیناً جو موسم کی وجہ سے یہ واقعہ ہوا ہے, وہاں پاکستان نیوی جو ہے وہ آپریشن کر رہی ہے. اس میں ایک تو کافی بڑی تعداد جو ماہی گیروں کی تھی وہ تو محفوظ ہو کر آ گئے ہیں, لیکن کچھ افراد لاپتہ ہیں, اور اللہ کرے کہ وہ خیر خیریت سے ہوں, زندہ سلامت وہ آ جائیں. لیکن ظاہر ہے ایسی موسمیات کی تبدیلیوں کی وجہ سے صورتحال پیدا ہو جاتی ہے, لیکن وہ آپریشن جاری ہے. اور اس کو تھینک یو. ہاں سعید غنی میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے. دوسری جانب مصطفیٰ کمال اس وقت پریس کانفرنس کر رہے ہیں. بشرطے کہ وہ صحیح ہوتا ہوا رہو. یہ ہمارے مہمان ہیں, ہمارے پاس آئے ہیں, ان کا بہت احترام ہے اور ہم نے ان کا شکریہ ادا بھی کیا ہے اور ہم نے ان کو ویلکم بھی کیا ہے. اور انشاءاللہ تعالی بات چیت سب سے ہوگی. بات چیت ہر وقت ہر کسی کے لیے تیار ہیں, اور وہی بات ہوگی جو ہم بات کرتے چلے آ رہے ہیں. انہی الفاظوں کے ساتھ میں جو ہے وہ ناصر بھائی سے ریکویسٹ کروں گا اگر یہ کچھ گزارشات کرنا چاہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. السلام علیکم جی. آج یہاں پہ آئے ہیں اور چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب کا جو ویژن ہے, جو پورے پاکستان اور پورے صوبے کی ترقی کے لیے, اس کو لے کے یہاں پہ آئے ہیں. اور ہم نے جو قوانین میں 2013 کے جو بلدیاتی قوانین تھے اس میں جو ترامیم کی ہیں اپنے تئیں, تو ہم نے بہت زیادہ بہتر اس کو کرنے کی کوشش کی ہے. لیکن ظاہر ہے جب ہم نے اناؤنس کیا اس کے بعد ہر طرف سے یہ بات سامنے آئی کہ اس میں مزید بہتری کی ضرورت ہے, اور ہم اس کے لیے تیار بھی ہیں. اسی لیے یہاں پہ بھی آئے ہیں, اور مصطفیٰ بھائی نے اور ان کی پوری ٹیم نے ان کے ساتھ تفصیلی بات چیت ہوئی ہے. اور اب جو ہماری دیگر میٹنگز ہوں گی تو بہت ساری چیزوں میں بہتری آئے گی, اور وہ جو قوانین, وہ جو اختیارات تھرڈ ٹیئر کے ہیں وہ بالکل اس میں دیے جائیں گے. اور ظاہر ہے مے بی من اور ان نہ صحیح, لیکن بہت ساری چیزوں پہ انشاءاللہ اتفاق جو ہے وہ ہو جائے گا. اور پھر جس طرح ٹنڈو الاحیار والی بات ہوئی تو وہ ویسے بھی چیف منسٹر صاحب نے اس پر نوٹس لیا ہے, لیکن جس طرح جو باتیں بتائی گئی ہیں ان پر بالکل ایکشن ہوگا. اور ہمارا پاکستان پیپلز پارٹی کا یہ شروع سے موقف ہے کہ جو بھی ہو, جس نے کوئی اس طرح کا کام کیا ہے اس کو سزا ملنی چاہیے, اور جو جن کی
جو اس دنیا سے گئے ہیں ان کے لواحقین کے دکھ میں ہم بھی برابر کے شریک ہیں، ہمارے وفد بھی وہاں پہ گئے ہیں، اور جو جہاں جہاں اس طرح کی کوئی زیادتی ہوئی ہے، اور خاص طور پر جس طرح کچھ فوٹیج ہیں کہ وہ خواتین پر کوئی لاٹھی چارج ہوئی ہے یا کوئی اور زیادتی ہوئی ہے، تو اس پر بالکل ایکشن لیا جائے گا، اور وہ بات بھی کہ جو ایکسیس دیا گیا ہے اس پر بھی ضرور انشاءاللہ ایکشن ہوگا. اور یہ جو اردو بولنے والے ہیں، سندھی بولنے والے ہیں، جو بھی زبان بولنے والے ہیں، وہ سب ہمارے لیے قابل عزت و احترام ہیں، اور پاکستان پیپلز پارٹی کبھی بھی تفریق کی، لسانیت کی سیاست پر یقین نہیں رکھتی. سر یہ بتائیے کہ یہ کیسے مذاکرات ہوں گے؟ جماعت اسلامی کے پاس بھی آپ لوگ گئے تھے، وہ اس کے بعد ایک دفعہ کی ملاقات کے بعد وہ انتظار کرتے رہ گئے، آپ پھر ان کے پاس بھی آ گئے، پھر ایک وفد بنے گا، پھر ایک دوسرے کو گزارشات کی جائیں گی. کب تک چلتا رہے گا سر یہ تماشا؟ یہ کب تک؟ صوبے میں حالات بڑے سنگین ہو چکے ہیں. دیکھیں، میں ایک عرض کر دوں کہ سنگین میں بھی آپ کی سوچ میں ہو، اور ہم نے اس سنگینی کو ہی روکنا ہے، اور اسی وجہ سے ہمارے جماعت اسلامی کے ساتھ بھی بات ہوئی، پی ایس پی کے پاس بھی آئے ہیں، دیگر سے بھی رابطے میں ہیں کہ جو خدشات ہیں اس کو دور کیے جائیں اور بہتری کی طرف جایا جائے. اور جو خراج تحسین یا جو ہمیشہ ہم کہتے رہتے ہیں کہ مصطفیٰ کمال صاحب نے جو اس وقت کھل کر بات کی ان لوگوں کے خلاف جن کے لیے کوئی یہاں پہ بات نہیں کرتا تھا، تو یہ تو ان کو کریڈٹ جاتا ہے. اور پھر ان کے میں اس بات پر بھی سلام پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے کبھی بھی صوبے کو تقسیم کرنے کی بات نہیں کی، ہمیشہ بھائی چارے کی بات کی ہے. لسانیت کے جو ایک جذبات کہہ لیں یا وہ جو ایک نفرت کا بیج بونے کی کوشش کی جاتی ہے، اس میں ہمیشہ انہوں نے رکاوٹ ڈالی ہے. تو اس لیے ہمیں ان کے لیے انتہائی عزت و احترام ہے. ہماری سیاسی جو تلخیاں بھی ہو سکتی ہیں اور اس میں ہماری سوچ اپنی اپنی ہے، اختلافات اپنی جگہ پہ، لیکن جو اچھی بات ہے اس کو ہم کھل کر تسلیم بھی کرتے ہیں، اس میں سپورٹ بھی کرتے ہیں. آپ لوگ کے متعلق پریس کانفرنس ہوئی ہے جس میں آپ بھائی بھی کھڑے ہوئے اور دوسرے جو سعید غنی صاحب تھے انہوں نے بھی کہا تھا کہ ان کے پاس تو ایک کونسلر بھی نہیں ہے، ایم پی اے بھی نہیں ہے، ایم ایل اے بھی نہیں ہے، یہ تو گلی میں ایسے گھومتے پھرتے رہتے ہیں، ان کے پاس جانے کی کیا ضرورت ہے، ان سے تو بات بھی نہیں کی جا سکتی. کیا وجہ ہے آج آپ یہاں پر آئے؟ خدا یا کسی نے بھیجا ہے؟ دیکھیں، نہ حکومت سرنڈر کرتی ہے، نہ ہی کوئی یہ باتیں پولیٹیکلی طور پر بالکل کی جاتی ہیں اور اپنی جگہ پہ ہیں. لیکن ابھی حالیہ جو انتخابات ہوئے 249 کے، اگر دیگر جو دوسرے لوگ جو دعویٰ کرتے رہے ہیں، جو اس وقت جیتے بھی تھے اور بہت ساری باتیں کرتے تھے، ان سے تو مصطفیٰ بھائی کے بہت زیادہ ووٹ تھے. تو ابھی جو آنے والا الیکشن ہے یہ دیکھیں، اس پہ فیصلہ ہوگا کیا ہوگا سلسلہ. دیکھیں، جب کوئی بات، جب پریس کانفرنس میں آپ کی طرف سے کوسچن آتے ہیں اور کہیں آپ حوالہ دیتے ہیں تو اس کے جواب میں سعید صاحب نے یا کسی نے ہم نے یا ہم میں سے کسی اور نے بات کی ہوگی، اسی طرح دیگر جگہ سے بھی بات آ سکتی ہے. تو یہ لگائی بجائی آپ نہ کیا کریں. جی، پیپلز پارٹی جو ہے وہ ترمیمی بل کو لے کے ڈیلے ٹیکٹکس کا رول جو ہے وہ پلے کر رہی ہے، اور آنے والے وقتوں میں کیا آپ کو بلدیاتی انتخابات کب ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں، اس سے بھی تھوڑا سا بتائیں. دیکھیں، ہم مکمل طور پر تیار ہیں. آج بھی آپ کا بڑا اچھا کوسچن ہے، آج بھی ہم نے مرزا صاحب نے اور ہم نے یہی بات رکھی کہ اگر کوئی اس طرح کی صورتحال رہتی ہے تو یہ اس کا سب سے زیادہ جو نقصان ہوگا یہ ہوگا کہ یہ الیکشن ڈیلے ہوں گے، اور وہ ہم نہیں چاہتے. ہم چاہتے ہیں کہ فوری الیکشن ہو. پھر یہ عوام کا کام ہے کہ جس کو بھی لے آئے، جس کو بھی منتخب کرے، اور وہ جو تھرڈ ٹیئر ہے وہ آئے اور خدمت کرے. اس پہ اختلافات ضرور ہو سکتے ہیں. کراچی میں مصطفیٰ کمال اور ناصر حسین شاہ کی نیوز کانفرنس جاری ہے. ابھی آپ کو براہ راست لیے چلیں گے. وزیر اعظم عمران خان عوام سے بات کریں گے، ٹیلی فون کالز لیں گے. دیکھ رہے ہیں پاکستان میں بھی اور بیرون ملک پاکستانی جو ہیں وہ اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہے.